आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। ब्राजील के शहर रियो डी जेनेरो में आज शाम G20 सरबराह मीटिंग का आगाज हो रहा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी मुख्तलिफ आलमी मामलात पर भारत के मौक़िफ़ और नई दिल्ली में रहनुमाओं के एलामिये से मुताल्लिक़ नताइज पेश करेंगे। महाराष्ट्र और झारखंड में इंतखाबी मुहिम आज शाम खत्म हो रही है। मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के रहनुमा आखिरी लम्हात में वोटरों को राग़िब करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। दिल्ली के साबिक़ वजीर कैलाश गहलोत आम आदमी पार्टी से इस्तीफा देने के बाद आज नई दिल्ली में बीजेपी में शामिल हो गए हैं। दिल्ली में हवा के मेयार का इशारिया इंतहाई खराब के जुमरे को पार कर गया है और ये 487 दर्ज किया गया। और तीरंदाजी में लग्जमबर्ग में GT ओपन में खवातीन के तीरंदाजी कंपाउंड मुकाबले में भारत की ज्योति सुरेखा वेन्नम ने सोने का तमगा जीता है। अब खबरें तफसील से। ब्राजील के शहर रियो डी जेनेरो में म्यूजियम ऑफ मॉडर्न आर्ट में आज G20 की 19वीं सरबराह मीटिंग शुरू होने वाली है। इस छोटी मीटिंग में मुख्तलिफ मेंबर मुल्कों के सरबराह और बैनुल-अक़वामी तंजीमों के नुमाइंदे मुख्तलिफ इजलासों में शिरकत करेंगे और इस साल के ऐलान के तरजीही शोबे के बारे में तबादला ख्याल किया जाएगा। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी भी इस छोटी मीटिंग में शामिल होंगे। इस साल की छोटी मीटिंग का मौजू है बिल्डिंग अ जस्ट एंड सस्टेनेबल वर्ल्ड। इजलास 2 दिन तक जारी रहेगा, जिससे इसकी अहमियत का इजहार होता है। पहले दिन इफ्तिताहिया इजलास होगा और उम्मीद है कि वजीर आज़म नरेंद्र मोदी इफ्तिताहिया इजलास से खिताब करेंगे, जो कि इस साल के ट्रॉयका के मेंबर और पहलकदमी के पुरजोर हामियों में से एक हैं। ग्रुप 20 के इजलास के मौके पर कुछ बाहमी उमूर पर भी तबादला ख्याल होने की उम्मीद है। 19वां G20 एलामिया भारत के एलामिये के बाद एक पेशरफ्त हो सकता है। गुर्बत और भुखमरी, डिजिटल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने वालों और ना करने वालों के बारे में मुज़ाकरात, ख़वातीन की क़यादत वाली तरक्की और SDGs के ज़रिए नाबराबरी को ख़त्म करने और सबकी शमूलियत के ज़रिए खुशहाली लाने में मदद मिल सकती है। आकाशवाणी न्यूज़ से बात करते हुए 19वीं G20 के भारत के शेरपा अमिताभ कांत ने G20 के सबकी शमूलियत वाले नज़रिए और जारी अहम मुज़ाकरात के मौक़िफ़ को दोहराया। उन्होंने ब्राजील की सदारत में तरजीह के तौर पर भुखमरी और गुर्बत के खिलाफ आलमी इत्तेहाद की अहमियत के बारे में भी बात की। India has been very instrumental. Prime Minister Modi has been very instrumental in making G20 an inclusive society, and the voice of the African Union will have to be heard very strongly at the Brazil summit also. And therefore, I think India has played a key and a critical role, and African Union will play a very major role in Brazil. नए मुतारिफ कराए गए आयुष्मान वय वंदना कार्ड ने एक अहम संग-मील तय किया है और इसके तहत 70 बरस या उससे ज्यादा उम्र के 10 लाख से ज्यादा बुजुर्ग शहरियों ने अपना इंदराज कराया है। इस कार्ड से आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत बुजुर्ग शहरी मुफ्त सेहत खदमात तक रसाई हासिल कर सकते हैं। सेहत और खानदानी बहबूद की वजारत ने कहा है कि 29 अक्टूबर को वजीर आजम नरेंद्र मोदी की जानिब से इस कार्ड के आगाज किए जाने के 3 हफ्ते के अंदर अंदर ये संग-मील हासिल किया गया है। तकरीबन 4 लाख खवातीन ने आयुष्मान वय वंदना कार्ड के लिए इंदराज कराया है। इसके आगाज के बाद से 9 करोड़ रुपए से ज्यादा के इलाज मुआवजे को मंजूरी दी गई है, जिससे 1400 खवातीन समेत 4800 से ज्यादा 70 बरस के बुजुर्ग शहरियों को फायदा होगा। मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमा महाराष्ट्र और झारखंड में वोटरों को राग़िब करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। इन दोनों रियासतों में इंतखाबी मुहिम आज शाम खत्म हो रही है। कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी ने इल्जाम लगाया है कि महाराष्ट्र में हुक्मरान महायुति सरकार की लापरवाही से वो 7 लाख करोड़ रुपए के कई प्रोजेक्टों से महरूम हो गई और ये दूसरी रियासतों को मिल गए। इन प्रोजेक्टों की बदौलत रियासत के 5 लाख नौजवानों को काम धंधे मुहैया कराए जा सकते थे। उन्होंने मुंबई के बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए ये बात कही। उन्होंने ये भी कहा कि रोजगार, अफरात ज़र, खवातीन के मामलात और महाराष्ट्र की दौलत अवाम को वापस दिलाना आइंदा असेंबली इंतखाबात के लिए अहम मामलात बने हुए हैं। एनसीपी-एसपी के सरबराह शरद पवार पुणे और अहिल्या नगर में अपने पार्टी उम्मीदवारों के हक में मुहिम चलाए हुए हैं। दूसरी तरफ बीजेपी के सदर जेपी नड्डा बीलापुर, अकलकोट और करजत में चुनाव जलसों से खिताब करने वाले हैं। मरकजी वजीर नितिन गडकरी गोंडिया और नागपुर में इंतखाबी मुहिम में मसरूफ हैं।
جھارکھنڈ میں انتخابی مہم اپنے عروج پر ہے کیونکہ وہاں بھی آج شام یہ مہم ختم ہو رہی ہے۔ ان دونوں ریاستوں میں اس مہینے کی 20 تاریخ کو ووٹ ڈالے جائیں گے۔ مہاراشٹر میں ایک ہی دن میں ووٹنگ ہوگی جبکہ جھارکھنڈ میں ووٹنگ کا یہ دوسرا مرحلہ ہوگا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ دلی کے سابق وزیر اور عام آدمی پارٹی کے لیڈر کیلاش گہلوت آج بی جے پی میں شامل ہو گئے ہیں۔ انہوں نے بی جے پی کے سینئر لیڈر منوہر لال، پارٹی کے قومی نائب صدر بیجنت پانڈا اور دلی بی جے پی کے سربراہ وریندر سچدیوا اور دیگر پارٹی لیڈروں کی موجودگی میں بی جے پی میں شمولیت اختیار کی۔ کل جناب گہلوت نے عام آدمی پارٹی سے استعفی دے دیا تھا۔ عام آدمی پارٹی کے کنوینر اروند کیجریوال کو اپنے استعفے نامے میں جناب گہلوت نے کہا کہ آج پارٹی کو شدید چیلنجوں کا سامنا ہے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ سیاسی مفادات نے پارٹی کے عوام کے تئیں عزائم پر ترجیح حاصل کر لی ہے، جس کے سبب کئی وعدے پورے نہیں ہو پائے ہیں۔ آکاشوانی کا خبروں کا شعبہ ہندی اور انگریزی میں براہ راست نشر ہونے والے اپنے فون ان پروگرام پبلک سپیک میں آج رات 9:30 بجے ڈیجیٹل لائف سرٹیفکیٹ کے موضوع پر ایک تفصیلی مذاکرہ نشر کرے گا۔ اس پروگرام میں پینشن اور پینشن یافتگان کی فلاح و بہبود سے متعلق محکمے کے جوائنٹ سیکرٹری دروبجیوتی سین گپتا اور دفاعی شعبے کے پینشن اکاؤنٹس سے متعلق جوائنٹ کنٹرولر جنرل مولی سین گپتا بطور ماہر شرکت کریں گے۔ پروگرام کے دوران سامعین اس موضوع پر اپنے سوالات ان ٹیلی فون نمبرز پر پوچھ سکتے ہیں: 011-2342-1050 اور 011-2331-4444۔ دلی این سی آر خطے میں ہوا کی کوالٹی مزید خراب ہو گئی ہے۔ آج صبح 11 بجے ہوا کے معیار کا اشاریہ 487 درج کیا گیا، جو انتہائی خراب زمرے سے زیادہ ہے۔ آلودگی پر قابو پانے سے متعلق مرکزی بورڈ کے مطابق پنجابی باغ میں AQI 497، دلی کے بوانا اسٹیشن میں 495، آنند وہار میں 492، وزیر پور میں 494 جبکہ شادی پور میں 479 ریکارڈ کیا گیا۔ آج صبح سویرے قومی راجدھانی کے مختلف حصوں میں ہلکی سے اوسط دھند چھائی رہی۔ سری لنکا میں کولمبو کے صدارتی سیکریٹریٹ میں صدر انورا کمارا دسا نائکے کے سامنے آج کابینہ وزیروں کو حلف دلایا گیا۔ 22 ارکان پر مشتمل کابینہ نئے باصلاحیت افراد اور منجھے ہوئے سیاستدانوں پر مشتمل ہے، جس کا مقصد ملک کو درپیش اہم مسئلوں کو حل کرنا ہے۔ پیش ہے ایک رپورٹ۔ 22 رکنی کابینہ کے حلف برداری کے ساتھ شری لنکا میں صدر انورا کمارا دسانائکے نے اپنی حکومت میں مہارت اور تازگی کا امتزاج پیش کیا ہے۔ 2/3 اکثریت حاصل کرنے کے بعد NPP حکومت کو اصلاحات نافذ کرنے کے لیے ایک مضبوط عوامی مینڈیٹ ملا ہے۔ حالانکہ NPP حکومت میں نسبتی نا تجربہ کاری ایک بڑی تنقید تھی، اس تنقید کو ڈاکٹروں، انجینئروں اور وکیلوں کو کابینہ میں شامل کرتے ہوئے متوازن کیا گیا ہے۔ اس نئی کابینہ میں وزیر اعظم ڈاکٹر ہرنیا مرسوریا اور وجے تہرت شامل ہیں، جو اس سال ستمبر میں صدارتی انتخابات جیتنے کے فوراً بعد عہدہ سنبھالنے والی ابتدائی کابینہ کا حصہ تھے۔ خبرنامے کے لیے کولمبو سے میں احمد معین فاروقی۔ تیر اندازی میں ریننگ ایشین گیمز چیمپئن جیوتی سریکا وینڈم نے لگزمبرگ میں خواتین کے GT اوپن کمپاؤنڈ مقابلے میں سونے کا تمغہ جیتا ہے۔ لگزمبرگ میں پہلی بار GT اوپن میں کھیلتے ہوئے جیوتی نے پورے ٹورنامنٹ میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا اور بیلجیم کی سارا پریلس کو 147-145 سے ہرا کر یہ خطاب جیت لیا۔ اسی دوران مردوں کے کمپاؤنڈ مقابلے میں ابھیشیک نے چاندی کا تمغہ جیتا ہے۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ برازیل کے شہر ریو دی جنیرو میں آج شام G20 سربراہ میٹنگ کا آغاز ہو رہا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی مختلف عالمی معاملات پر بھارت کے موقف اور نئی دلی میں رہنماؤں کے اعلامیے سے متعلق نتائج پیش کریں گے۔ مہاراشٹر اور جھارکھنڈ میں انتخابی مہم آج شام ختم ہو رہی ہے۔ مختلف سیاسی پارٹیوں کے رہنما آخری لمحات میں ووٹروں کو راغب کرنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں۔ دلی کے سابق وزیر کیلاش گہلوت عام آدمی پارٹی سے استعفی دینے کے بعد آج نئی دلی میں BJP میں شامل ہو گئے ہیں۔ دلی میں ہوا کے معیار کا اشاریہ انتہائی خراب کے زمرے کو پار کر گیا ہے اور یہ 487 درج کیا گیا۔ اور تیر اندازی میں لگزمبرگ میں GT اوپن میں خواتین کے تیر اندازی کمپاؤنڈ مقابلے میں بھارت کی جیوتی سریکا وینڈم نے سونے کا تمغہ جیتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا۔